अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, हैरियत के साथ होंगे। तो जी आज हमने बनाने हैं पाए। जी हाँ, पाए बनाने वाली है हीर, आप लोगों को सिखाने वाली है। और सबसे पहले तो आपने जल्दी जल्दी जाएं और 5 प्याज ले लें और उनको आपने ना कट कर लेना है। मीडियम साइज़ अगर है या बिग साइज़ की हैं तो आप 3 ले लें और स्मॉल साइज़ के आपने 5 लेने। मेरे पास 6 मटन के पाए हैं और एक जो है ना वो सीरी है। तो और 3 ब्रेन मटन के ब्रेन हैं जिनको हमने ब्रेन मसाला इसका हम बनाएंगे। अगर आप चाहें तो आप इसको बॉईल करके भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसका ब्रेन मसाला तैयार करना है। तो जल्दी जल्दी से जो है ना वो हम प्याज को कट कर लेंगे। प्याज को आप अपने जिस तरह मर्ज़ी कट कर लें। मैंने जो है वो इस तरह से स्लाइस कट कर ली हैं इसके। आज मेरे हस्बैंड ने कहा कि आज तो पाए तुम ही पकाओगी, तो ये फर्स्ट टर्न थी मेरी भी। मैंने अपनी मदर इन लॉ से जो है ना वो आज ये पाए सीखे हैं और साथ साथ आप लोगों को भी जो है वो मैं सिखा रही हूँ। बहुत ही यमी डिलीशियस टेस्टी पाए बने हैं। पाए के ऊपर से ये वाइट कलर की झिल्ली सी है, इसको जो है वो आपने रिमूव कर देना है। और प्रेशर कुकर के बीच में आपने जल्दी से अनियन डाल देने हैं और लहसुन और स्पाइसेस जो हैं वो मेंशन मैंने किए हुए हैं। सॉल्ट, रेड चिली पाउडर और हल्दी पाउडर डाल के 2 ग्लास ऑफ वाटर इसमें ऐड करना है और इसको हमने जो है ना वो वेट लगा देना है। अबाउट 5 to 10 मिनट्स के लिए इसको आपने मीडियम फ्लेम के ऊपर छोड़ देना है। अबाउट 10 मिनट के बाद आपका ये मसाला जो है ना वो ऑलमोस्ट पक चुका होगा। आपने चूल्हा बंद करना है और 2 to 3 मिनट के बाद आपने प्रेशर का जो है वो वेट वो हटाना है। चलिए जी, मसाला हमारा जो है वो डन हो चुका है। अब इसके बीच में इसको हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे चम्मच की मदद से। आप इसका पानी खुश्क कर लें, इसको मैश कर लें और इसके बीच में 1.5 कप घी ऐड करना है। आप घी भी यूज़ कर सकते हैं, ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने घी यूज़ किया है। घी के साथ जो है ना वो टेस्ट ज़रा थोड़ा सा डिफरेंट आता है, ऑयल का टेस्ट डिफरेंट होता है। तो हम घी यूज़ करते हैं, तो आप घी डाल लें, ऑयल डाल लें। इट्स ऑल अप टू यू, ऑल योर चॉइसेस। जल्दी से जो है ना वो मसाले को अच्छी तरह भून लेना है। इसमें जो लहसुन वगैरह नज़र आ रहे हैं वो आपने अच्छी तरह उसको मैश कर लेना है। वो बिल्कुल मैश हो जाएंगे। थोड़ा सा जो है उसके बीच चम्मच को मिक्स करने पे ही आपका मसाला जो है वो रेडी हो जाएगा। घी जैसे ही ऊपर आ जाएगा इसका मतलब है आपका मसाला जो है वो डन हो चुका है। मसाले की भुनाई जो है वो बहुत अच्छी आपने करनी है। मसाला तैयार करने के बाद आपने इसके बीच में वन करके जो है वो पाए ऐड करने हैं। एकदम ना डालिएगा, जो घी की जो छींट है वो आपके ऊपर पड़ सकती है। घी की छींट आप पे नहीं पड़नी चाहिए, नहीं तो आप सड़ बल जाएंगे। तो पाए देके हमें सड़ना बलना नहीं है, बल्कि आपने इन पाए को पकाना है, अच्छी तरह गलाना है। तो अब यहाँ पे जो है ना आपने इसको आधा घंटा घड़ी पे जाके टाइम नोट करना है और आधा घंटा इसको आपने भूनना है। और ये बिग कार्डेमम, बड़ी इलायची जिसको कहते हैं, वो आपने इसमें डाल देनी है और दालचीनी स्टिक्स जो है ना वो आपने इसके बीच में ऐड कर देनी है और आपने इसको भूनना है कोई आधा घंटा घड़ी पे टाइम नोट करके। बिल्कुल आपने जो है ना इस पर लगर्जी नहीं करनी। हाँ, बाजुएं आपकी रह जाएं, हाथ आपके टूट जाएं, लेकिन पाए जो है ना वो आज आपने भुनाई करके ही जो है ना वो यहाँ से हिलना है। लो जी, मुझे फ़र्स्ट टाइम पता चला कि ये आधा घंटा इनको भूनना पड़ेगा और फिर कहीं जाके इनकी जो है ना वो पकाई शुरू होगी। अभी ये पकने नहीं है, आधे घंटे में ये पकेंगे नहीं। जस्ट ये इसकी एक खुशबू आएगी, अरोमा इसका बाहर निकलेगा। लिटरली इसकी खुशबू जो है ना वो आएगी। देन आप जब इसको वेट लगाएंगे, अब ये आप पे हैं, बस सम पीपल लाइक के वो सारी रात इसको रख छोड़ते हैं पकने के लिए। ये आप पे है, आप प्रेशर में पकाना चाहते हैं तो पका ले, नहीं तो आप इसको धीमी आंच पे फिर 3 से 4 घंटे लग जाएंगे। अगर प्रेशर में बनाएंगे तो 2 घंटे तो मस्ट टाइम, मे बी 2 आवर से भी ऊपर टाइम आपका चला जाए। पास टाइम चीज़ गलने में बहुत ज़्यादा टाइम ले लेती है। तो मेरे तो जो है ना वो 2 घंटे में मटन के ये पाए जो थे ना वो गले थे। अब आप अपने देख लीजिएगा कि आपने अगर धीमी आंच पे रख के उसको बनाना है, लो फ्लेम पे रखना है, तो वो तो फिर सारी रात वो सुनना ही होगा। नहीं कुड़िए चाय बनाने गई से कि पाए पकाने गई सा, यानी कि पाए बनाने में बहुत टाइम लगता है। चलें जी, आ जाए। जितनी देर में उसकी बुनाई हो रही है, यहाँ पे मेरी मदर इन लॉ जो है वो आ चुकी हैं और उन्होंने जो है ना वो बुनाई का काम शुरू कर दिया है।
اور میں آپ کو جو ہے نا وہ اب برین مسالہ بنانا سکھانے والی ہوں. ان شارٹ انہوں نے ہی مجھے سکھایا تھا، لیکن انہوں نے مجھے بتایا کہ بیٹا اس کی یہ جھلی اتارنی ہے. جھلی اتار کے آپ نے ریڈ ریڈ چیز پہ نظر آ رہی ہوگی، آپ نے اس کو پانی میں ڈپ کر دینا ہے کیونکہ یہ فریز ہوا ہوا ہے. اب آپ نے ایک انین لے لینا ہے، بگ سائز کا لے لیں یا میڈیم سائز کا. آپ نے اس کو جو ہے نا 2 انین آلموسٹ اس کے بیچ میں جائیں گے کیونکہ 3 برینز ہیں. تو آپ نے یہاں پہ یہ دیکھیں آدھا گھنٹہ ہو چکا ہے اور آپ کے یہ جو پائے ہیں نا وہ بھون چکے ہیں بالکل. بہت زبردست اس کی جو ہے نا وہ خوشبو آنی شروع ہو گئی. اب یہاں پہ اس میں 5 گلاس پانی کے جائیں گے. پریشر ہمارا چھوٹا تھا، بڑے پریشر میں ایڈ کیا لیکن پریشر بڑا دھوکہ دے گیا، ربڑ اس کا خراب ہو گیا. تو پھر ہم نے جو ہے نا دوبارہ اس کو چھوٹے پریشر میں ڈال کے تو اس کو ویٹ لگا دیا. یہاں پہ بڑا پریشر جو ہے نا ہمیں دھوکہ دے گیا تھا اینڈ ٹائم پہ. تو اب ہمارے پاس اتنا ٹائم تو تھا نہیں کہ ہم ساری رات جو ہے وہ ان کو پائے کو رکھ چھوڑیں پکنے کے لیے، ایسا تو ہو نہیں سکتا تھا. تو یہاں پہ اب ہم نے اس کی جھلی جو ہے نا وہ اتار لی ہے. جھلی اتارنے کے بعد آپ اس کو دوبارہ پانی میں، صاف پانی میں دوبارہ سے ڈال دیں اور وہ آپ کو بڑا اچھا سا جو ہے نا وہ برین صاف ہو جائے گا. اب آپ نے اس میں ½ کپ گھی ڈال دینا ہے اور جو انین ہم نے چاپ کیا ہوا تھا وہ ڈالنا ہے. اور سلائٹلی سے اس کا کلر چینج ہوگا، اس کی خوشبو آنی شروع ہوگی. تو آپ نے اس کے بیچ میں ½ گلاس واٹر ایڈ کر دینا ہے. بالکل آپ نے اس کو زیادہ براؤن نہیں کرنا، لائٹ سا گولڈن براؤن کرنا ہے، پنک کرنا ہے. اینڈ دین اس میں ½ گلاس واٹر ایڈ کرنا ہے اور آل اسپائسیز جس میں سالٹ، ریڈ چلی پاؤڈر اینڈ ہلدی پاؤڈر مینشن کیے ہوئے ہیں میں نے. آپ ڈسکرپشن میں سے بھی اس کا یہ اوپر مینشن کیے ہیں، وہاں سے آپ دیکھیں. اس کو جو ہے نا وہ اچھی طرح آپ نے مکس کر لینا ہے اور جو برین آپ نے اس طرح سے آپ نے آرام سے اس کو پولے پولے ہتھا دے نال کٹ لینا ہے. یہ آپ نے اس کو پین میں ڈال دینا ہے اور اس کو آپ نے میڈیم فلیم کے اوپر چھوڑ دینا ہے. میڈیم فلیم کے اوپر آپ نے اس کو پکنے دینا ہے کوئی 5 سے 6 منٹ کے لیے. اس کے بعد آپ نے اس کو انکور کر کے تو آپ نے اس کو تھوڑا سا مکس کر لینا ہے. اس کا پانی خشک ہوگا تو یہ ڈن ہو جائے گا، پک جائے گا. یہ بہت زیادہ ٹائم نہیں لیتا کوک ہونے میں، اس کا کوکنگ ٹائم بہت زیادہ نہیں ہے. تو بہت جھٹپٹ آپ کا یہ برین مسالہ تیار ہو جائے گا. آپ پائے کے ساتھ یہ والا برین بھی بنا سکتے ہیں اور آپ سمپلی اس کو بوائل بھی کر سکتے ہیں. اٹس آل اپ ٹو یو. یہ والا بنائیں، سب بہت پسند کریں گے. اور اس کے بیچ میں اینڈ پہ جیسے گھی اوپر آنا شروع ہو جائے، پانی خشک ہو جائے تو دھنیا ڈال دیں، ہری مرچ ڈال دیں، ادرک جو آپ ڈالنا چاہیں آپ ڈال سکتے ہیں. لیکن جسٹ اس پہ دھنیا ڈالا ہے، ہری مرچ بھی آپ اس کے اوپر ایڈ کر سکتے ہیں. اس کو آپ ڈش آؤٹ کر لیں اور یہ آپ کا برین مسالہ. آپ اس کو ود آؤٹ پائے کے بھی نان کے ساتھ کھا سکتے ہیں. یہ بہت ڈیلیشیس بنتا ہے. سسرال میں اگر آپ نے سسرالیوں کا دل جیتنا ہے تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ یہ برین مسالے کی ریسپی جھٹپٹ تیار، کچھ زیادہ کام نہیں ہے اس کا. جھٹپٹ تیار کریں اور سب کو جو ہے وہ خوش کر دیں. 2 گھنٹے کے بعد میرے پائے کے جو ہے نا وہ یہ تیار ہو چکے ہیں، بالکل گل چکے ہیں، A1 ملائی بن چکے ہیں. جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے جا کے میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میرے آنے والے تمام ولاگز اور تمام ریسیپیز جو ہے نا وہ آپ ہیر وائس کی آپ دیکھ سکیں. اور ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریے گا. چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں. اور اگلی ویڈیو آنے تک آپ سب کو اللہ حافظ.